सबसे पहले आपको बताएं कि बारखान की खातून गिरा नाज ने कुरान हाथ में लेकर दुहाइयां दी, निजी जेल से रिहाई की अपीलें की। कहा वो बेटी और बेटों समेत कैद है, रिहाई दिलाई जाए। वीडियो वायरल हुई तो निजी जेल से नहीं, जिंदगी की कैद से रिहाई मिल गई। खातून और दो बेटों की तशद्दुद लाशें बारखान के कुएं से बरामद हुई। खातून ने वीडियो में बलूचिस्तान के सूबाई वजीर अब्दुर्रहमान खेतरान पर इल्ज़ाम लगाया था कि उसने उसे और 7 बच्चों को कैद में रखा हुआ है। खातून के शौहर खान मोहम्मद मरी ने जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में बताया कि वो जान के खौफ से रूपोश है। कुएं से मिलने वाली लाशें उसकी बीवी और बेटों की हैं। अब भी उसके 4 बेटे और 1 बेटी अब्दुर्रहमान खेतरान की कैद में हैं। कोलू पुलिस की बेहिसी भी सामने आई। लाशें मिलने पर ना FIR काटी गई, ना मेडिकल कराया गया। मकामी मरी कबाइल ने नमाज जनाजा पढ़ी। मामले की तफसीलात जानते हैं अपने मकामी नुमाइंदे यूसुफ मरी से। यूसुफ, सबसे पहले हमें बताइएगा, अभी तक ये जो सारा मामला है कहाँ तक पहुँचा है? पुलिस ने FIR अभी तक नहीं दर्ज की क्या? देखिए जी, ये वाकया इस तरह हुआ था कि गुज़िश्ता रात पुलिस को इत्तला मिली थी बारखान शहर के नवाई इलाके में जो है कुएं से चंद नामालूम अफराद की जो लाशों के हवाले से पुलिस ने तगदूद के बाद जो है वो लाशें बरामद की, जिसके बाद जो है उन्हें DHQ हॉस्पिटल जो है बारखान मुंतकिल किया। जिसके बाद खान मोहम्मद मरी नाम के एक शख्स है, उन्होंने दावा किया है कि ये उनके जो है बीवी और उनके 2 बेटों की लाशें हैं जो सूबाई वजीर के निजी जेल में जो है वो गुज़िश्ता कई अरसे से जो है कैद हैं। जिसके बाद जो है मुकामी जो लेवीज है, पुलिस है, उन्होंने जो है DHQ में मुंतकिल कर दिया। खान मोहम्मद मरी की शनाख्त के बाद जो है मरी कौमी इत्तेहाद की जानिब से जो है वो लाशों को जो है बारखान अस्पताल से रिसीव करके DHQ कोलू लाया गया, जिसके बाद उन्हें जो है नमाज जनाजा यहाँ पे अदा की गई है। अब से कुछ देर कबल जो है इत्तला मिली है कि लाशों को लेकर वो वज़ीर आला हाउस के सामने क्वेटा में धरना देने के लिए रवाना हुए हैं। आमादा इत्तलात के मुताबिक जो है लाशें सिम्बी पहुंच गई हैं जो क्वेटा मुंतकिल की जा रहे हैं, जहां जो है धरना दिया जाएगा और सूबाई वजीर के खिलाफ जो है वो कार्रवाई एहतजाज किया जाएगा। यूसुफ, आप ये बताइए, जो वीडियो बयान है खातून का, ये कब जारी हुआ था? क्या बताती है पुलिस, क्या बताती है, आपके जरा क्या बताते हैं? देखिए, ये गुज़िश्ता 2 हफ्तों से जो है सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है और सूबाई वजीर के अपने जो बेटे हैं बड़े, उन्होंने भी सोशल मीडिया पे अपने अकाउंट से जो है ये वीडियो जारी किया है, जिसमें उसने दावा किया है कि उनके वालिद के निजी जेल में जो है वो खातून समेत मुत्तहिद अफराद जो है वो इस वक्त कैद हैं और खातून जो है वो खेतरानी जुबान में दुआई भी दे रही है। जिसके बाद जो हमने देखा है कि मुकामी, एक बार फिर बताइएगा यूसुफ के अब्दुर्रहमान खेतरान के बेटे ने ये वीडियो शेयर की और बताया कि उनकी वालिद की निजी जेल में कैद हैं। जी, उनके बड़े बेटे ने सोशल मीडिया पे दावा किया है, बल्कि जो हालिया बल्दियाती इंतखाबात हो रहे थे वहाँ पे भी उन्होंने जो है जब उन्हें गिरफ्तार किया गया था वहाँ पे भी उसने दावा किया था कि सरदार खेतरान जो उनके वालिद हैं उनके जो निजी जेल हैं वहाँ पे मुत्तहिद अफराद जो है वो इस वक्त कैद है। हाल जो है सूबाई हुकूमत दिल्ली इंतजामिया की जानिब से कोई इक़दाम नहीं उठाए गए। और एक दफ़ा यूसुफ ये भी वाज़ेह कीजिएगा, ये क्या बताया जा रहा है ज़राए के मुताबिक, ये कब की वीडियो है? जी, ये वीडियो तकरीबन 3 हफ्ते कबल से जो है वो मुख्तलिफ सोशल मीडिया के अकाउंट से जो है वो वायरल की गई थी, जिसमें जो खातून है वो अपने बच्चों और बिलखसूस अपनी बेटी के हवाले से जो है वो दावे कर रही है कि वो सरदार खेतरान के जो निजी जेल है वहाँ पे कैद है। जी ठीक है, मोहम्मद यूसुफ मरी हमारे मकामी नुमाइंदे हमारे साथ है और बड़ी अफसोसनाक लेकिन होशरुबा तफसीलात हमसे शेयर कर रहे थे। कहते तकरीबन 3 हफ्ते से वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है और बेटे ने अब्दुर्रहमान खेतरान के बेटे ने भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट के ऊपर ये वीडियो शेयर की और जो खातून इल्ज़ामात लगा रही है वही दोहराए। खातून ने क्या कहा है ये हम वीडियो भी आपको दिखा रहे हैं और इसके साथ साथ जो वो कह रही हैं इसमें ये भी बताते हैं। उन्होंने कहा कि मुझे मेरे रब की कसम है, कुरान बादशाह है, सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान ने मुझे जेल में कैद किया हुआ है, मेरी बेटी के साथ हर रोज़ ज़्यादती कर रहा है और मेरे बेटों को भी कैद किया हुआ है, हमें कोई आज़ाद कराए। ये खातून दुहाइयाँ दे रही हैं। हाथ में कुरान उठाया हुआ है खातून ने। एक बार फिर मुलाहिजा कीजिए वीडियो। खातून का बयान आपने मुलाहिजा किया है, वीडियो बयान जिसमें खातून कुरान उठाकर दुहाइयाँ दे रही है। यहाँ पर आपको ये भी बताते चलें कि बलूचिस्तान के वज़ीर मवासलात अब्दुर्रहमान खेतरान ने 3 अफराद के कत्ल और निजी जेल के इल्ज़ाम को मुस्तरद किया है। वो कहते हैं कि निजी जेल और 3 अफराद के कत्ल का इल्ज़ाम उनकी साख को नुकसान पहुँचाने की साजिश है।
عبدالرحمان کیتران نے کہا کہ میرے گھر پر گزشتہ دور حکومت میں تلاشی لی گئی، جیل ہوتی تو پتہ چل جاتا، ابھی بھی اگر کسی کو شک ہے تو میرے گھر میں آ کر دیکھ سکتا ہے۔ یہ بھی کہا کہ انہیں علاقائی سیاست کے حق سے محروم رکھنے کی مذموم کوشش کی جا رہی ہے۔ بعض عناصر علاقے کا امن خراب کرنے کے لیے میرے خلاف سازش کر رہے ہیں، بدنام کرنے کی سازش کے خلاف عدالت سے رجوع کروں گا۔ اور ہم بھی یہ کوشش کر رہے ہیں جیو نیوز کے پلیٹ فارم سے کہ عبدالرحمان کیتران سے رابطہ کیا جائے اور ان کا موقف جو ہے وہ بھی سنا جائے کہ وہ کیا کہتے ہیں اس بارے میں، اور ساتھ ہی ساتھ پولیس سے بھی رابطہ کیا جائے اور پولیس اس سلسلے میں کیا کارروائی کر رہی ہے، ایف آئی آر کے سلسلے میں جو لاشیں ملی ہیں کیا پیش رفت ہوئی ہے، وہ بھی ہم لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مسلسل جیو نیوز کا پلیٹ فارم حاضر ہے۔ بلوچستان کے وزیر مواصلات عبدالرحمان کیتران سے متعلق ایک ویڈیو خاتون نے جاری کی اور ہمارے نمائندے یہ بتا رہے تھے کہ یہ ویڈیو جو ہے تقریباً 3 ہفتے پہلے کی ہے اور اس ویڈیو میں خاتون دہائیاں دے رہی ہیں، خاتون یہ کہہ رہی ہیں انہیں آزاد کرایا جائے، ان کی بیٹیاں اور بیٹے عبدالرحمان کیتران کی جیل میں قید ہیں اور انہوں نے زیادتی کا بھی الزام لگایا کہ ان کی بیٹیوں سے زیادتی بھی کی گئی۔ اور اس کے بعد ہوا یہ کہ خاتون کی لاش، ان کے بیٹوں کی لاش ملی اور اس کے بعد پولیس نے بے حسی کا مظاہرہ کیا، نہ کوئی ایف آئی آر کاٹی، نہ میڈیکل کرایا۔ تو یہ بڑے سوالات اس معاملے سے متعلق کھڑے ہو گئے ہیں۔ ہم ان سوالات کے جوابات جاننے کی اور عبدالرحمان کیتران سے ان کا موقف لینے کی بھی کوشش کر رہے ہیں۔ پولیس کا کیا موقف ہے، آفیشلی ابھی تک کیا تحقیقات کی گئی ہیں، یہ بھی ہم جاننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور زہیب اسی دوران ہمیں ٹیلی فون لائن پر جوائن کیا ہے صوبائی وزیر عبدالرحمان کیتران صاحب نے۔ کیتران صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ یہ سارا جو معاملہ سامنے آیا ہے بہت ہی سنگین الزامات، آپ کا کیا اس کے اوپر موقف ہے؟ کیونکہ ہمارے نمائندے ہمیں خاص طور پہ بتا رہے تھے کہ آپ کے بڑے بیٹے نے بھی سوشل میڈیا کے اوپر یہی الزام دہرائے ہیں۔ جی آپ بجا فرما رہے ہیں، ایسا ہے کہ یہ ایک منظم طریقے سے میرے خلاف ایک محاذ بنایا ہوا ہے، سازش بنایا۔ میں پچھلے 10-11 دن سے کوئٹہ میں ہوں، اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کر رہا ہوں اور سی ایم کے ساتھ میٹنگیں ہوئی ہیں۔ یہ سارا سلسلہ ہے، سیکریٹریٹ میں اپنے آفس جا رہا ہوں تو کل رات میرے گھر سے 2 کلومیٹر دور ایک اندھے کنویں میں جو ہے نا 3 لاشیں گرائی گئی ہیں۔ کس نے پھینکی ہیں، کس نے نہیں پھینکی۔ اب وہ ایک منظم، میرا جو بیٹا اس میں پیش ہے وہ 4تھے نمبر کا انعام نام ہے اس کا۔ اب وہ جو ہے نا سیاست بھی کرنا چاہتا ہے اور کیا سرداری بھی کرنا چاہتا ہے، حالانکہ میرا بڑا بیٹا بیٹھا ہوا ہے، اورنگزیب ہے، تو سردار وہ بنے گا میرے بعد۔ تو یہ وہ اس کو جو ہے نا بس بھائیوں کی سب خاندان کی جائیداد بھی ہڑپ کر گیا۔ لیکن عبدالرحمان کیتران صاحب اگر آپ کا یہ موقف ہے اس میں جان اس وقت بھی ہوتی اور ہو سکتا ہے کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہوں، لیکن یہ جو خاتون ہیں انہوں نے دہائیاں دی، ویڈیو جاری ہوئی، باقاعدہ آپ کا نام لے رہی ہیں اور پھر ان کو مار دیا گیا، کنویں سے ان کی لاش برآمد ہوئی ہے، تو یہ بڑا سیریس سوالات کھڑے ہو رہے ہیں آپ کے اوپر اس سے متعلق۔ جی بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں، وہی میں نے کہا نا، وہ بیٹے نہیں، وہ سوشل میڈیا پر اس کو کوئی خاتون ہے، اچھا اس کو منہ پتہ نہیں کہ وہ کیا ہوا تھا، وہ کیا کر دیتے ہیں۔ تو اس کا مطلب آپ یہ اپنے بیٹے پہ الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے خاتون سے یہ یعنی آپ کے خلاف پہلے ویڈیو بیان جاری کرایا اور پھر ان کو مار دیا گیا مبینہ طور پر؟ میں کسی پر الزام نہیں دیتا ہوں، میں نے بتا دیا وزیر اعلیٰ صاحب کو کہ جی آئی ٹی بنائے، تحقیقات ہو تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو۔ جی اچھا عبدالرحمان صاحب یہ بتائیے گا، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ قتل کس نے کروایا ان لوگوں کو؟ پھر مجھے کوئی پتہ نہیں ہے، میں کوئٹہ میں بیٹھا ہوں، مجھے کوئی علم نہیں کہ کس نے قتل کیا اور کس نے لاشیں پھینکی۔ کیتران صاحب آپ صوبائی وزیر ہیں، آپ اس معاملے کے اوپر سختی سے فالو اپ بھی کر سکتے ہیں، بہت بڑا الزام ہے۔ ابھی تک بتایا جا رہا ہے کہ پولیس نے اس میں ایف آئی آر وغیرہ بھی درج نہیں کی ہے۔ تو کوئی ایف آئی آر درج کرانے جائے گا تو پولیس ایف آئی آر درج کرے گی، اور بغیر کسی ثبوت کے کیا لاجک بنتا ہے؟ دنیا میں کہیں ہوا ہے کہ آپ کی میں 500 کلومیٹر دور ادھر بیٹھا اور میرے خلاف ایف آئی آر ہو جائے؟ اچھا یہ بتائیے کیتران صاحب کہ آپ صوبائی وزیر بھی ہیں اور 3 ہفتے سے زیادہ یہ ہو گئے ہیں اس ویڈیو کو، یہ جو سوشل میڈیا پر چل رہی ہے ویڈیو، تو آپ نے کوئی تحقیقات نہیں کی؟ آپ نے دیکھا نہیں کہ اتنا بڑا ایلیگیشن آپ کے خلاف ہے، کوئی خاتون لگا رہی ہے، ان کو ڈھونڈا جائے، پولیس کو آپ نے کمپلین کی ہو کہ بھائی میرا نام کیوں آ رہا ہے اس سلسلے میں؟ کوئی ایف آئی آر آپ نے درج کرائی، کوئی کمپلین کی پولیس کو اس عرصے میں؟ نہیں، میں نے ضروری نہیں سمجھا۔ یہ دیکھیں سیاستدانوں کے خلاف تو روز ایک نہ ایک سکینڈل بنتے رہتے ہیں، مخالفین، سیاسی مخالفین ہیں یا کوئی فیملی میں اٹھتے، تو ابھی میں کس کو جا کے جو ہے نا اپنی دعائیاں دیتا رہوں یا یہ کرتا رہوں نا؟ کیتران صاحب 3 لوگ قتل ہو گئے سر، آپ صوبائی وزیر ہیں، یہ ریاست کی بھی اس میں ذمہ داری بنتی ہے کہ اس واقعے کا نوٹس لیں۔ تو نوٹس تو ہم نے لیا ہے، میں نے خود سی ایم صاحب کو گزارش کی ہے کہ جی آئی ٹی بنائیں اور انکوائری کریں۔
جی اچھا، ایک اور چیز، جو خاتون کے شوہر ہیں ان کا بھی بیان، انہوں نے بھی جیو نیوز سے بات کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ انہیں بھی جان کا خوف ہے، ان کو مار دیا جائے گا۔ انہوں نے کنفرم کیا ہے کہ ان کی بیوی کی ہی لاش ہے، ان کے بیٹوں کی لاش ہے، اور مزید بھی ان کے بچے آپ کی قید میں ہیں، وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں یہ الزام 2010 سے میرے اوپر لگ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، سوری 2013 سے، جب 13 کا الیکشن ہو رہا تھا، پھر 14 میں مجھے پابند سلاسل کیا گیا، 14 سے 18 تک میں جیل میں رہا۔ اگر کوئی نجی جیل ہوتی تو اس زمانے سے یہ برآمد کر لیتے میرے نجی جیل سے۔ اسی سلسلے میں لگ رہے ہیں آپ کے اوپر الزام، اور اسی سلسلے میں آپ جیل گئے تھے کہ کسی کو آپ نے قید کیا ہوا ہے، یہ الزامات لگ رہے تھے؟ نہیں، اس وقت تو پولیس کو مار دھاڑ اور پتہ نہیں کیا، وہ تو نیشنل پارٹی کی گورنمنٹ تھی، مختلف الزامات لگے، اور میں الحمدللہ مجھے اپنی عدالتوں سے انصاف کی توقع تھی، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے انصاف دیا۔ میں 2018 کے الیکشن میں آ گیا، پھر میں جیت گیا۔ اب 2023 کا پھر الیکشن نزدیک آیا تو یہ سلسلے، ابھی بلدیاتی الیکشن میں بھگتا کے آ رہا ہوں 9 تاریخ کو، بھاری اکثریت سے میں نے ضلع جیتا ہے۔ آپ نے یہ زحمت، یعنی آپ نے ضرورت ہی ابھی تک محسوس نہیں کیا، آپ یہ صرف اس کو کہہ رہے ہیں کہ سیاسی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، خاتون کو مار دیا گیا اور ان کے بیٹوں کو مار دیا گیا، آپ اس کو بہت ہی لائٹ لے رہے ہیں، سیریس نہیں لے رہے؟ آپ نے کوئی تحقیقات کا مطالبہ کسی سے نہیں کیا ابھی تک؟ میں نے کیا ہے، سی ایم صاحب کو میں نے کہا ہے، ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم کو میں نے کہا کہ بالکل آپ لوگ تحقیقات کریں، اگر کوئی ایسی نجی جیل کا تصور ہے، میرا جو گاؤں ہے، آپ پورے گاؤں کی جا کے۔ اور یہ بھی بتائیں کہ احترام صاحب، آپ نے تحقیقات کا تو مطالبہ کر دیا ہے اور جے آئی ٹی بتانے کا بھی آپ نے ان کو مطالبہ کر دیا ہے، لیکن کیا آپ مستعفی بھی ہوں گے تاکہ شفاف تحقیقات ہو سکے؟ نہیں، میں کیوں مستعفی ہوں گا؟ میں ناجائز کوئی مجھ پہ الزام لگائے گا تو میں استعفیٰ دے دوں گا۔ اچھا، اپنے آپ کو تحقیقات کے لیے پیش کریں گے آپ پولیس کے سامنے والنٹیئر؟ بالکل 100% میں نے خود آفر کی ہے، 1000% میں جو ہے نا جو بھی تحقیقاتی کمیٹی بنی اس کے سامنے میں پیش ہونے۔ ایف آئی آر آپ کٹوائیں گے؟ کیونکہ صوبائی وزیر ہیں آپ، ابھی تک ایف آئی آر نہیں ہوئی ہے، تو آپ اس کی ایف آئی آر کٹوائیں تاکہ معاملہ اس کو مزید پروب ہو، منطقی انجام تک پہنچے۔ ایف آئی آر جو ڈیسیز ہیں انہوں نے کٹوا نہیں، میں نے ایف آئی آر کی طرف سے کٹوا نہیں۔ آپ دیکھیں، ذمہ دار ہے نا حکومت کے، ریاست ذمہ دار ہوتی ہے نا اس کے شہریوں کی، تو کوئی ایف آئی آر اگر ڈر کے مارے نہیں کٹوا رہا تو یہ آپ کی ذمہ داری بھی بنتی ہے۔ نہیں، میری عرض سنیں، تحقیقات ہوگی، تحقیقات میں اگر وہ یہ چیز میری طرف نکلتی ہے تو پھر تو آٹومیٹک ایف آئی آر بھی کٹے گی، میں جیل بھی چلا جاؤں گا، میں سب چیز فیس کروں گا۔ تو آپ کے اوپر جو الزام لگ رہا ہے اس کے خلاف بھی نہیں جائیں گے آپ؟ پولیس میں ایف آئی آر نہیں کٹوائیں گے کہ آپ کی ساکھ کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے؟ یہ انکوائری ہو جائے، اس کے بعد انکوائری کا جو رزلٹ ہے اس کے بعد میں جاؤں گا، اور میری جو ساکھ کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے میں اس کے لیے ہر فورم پہ جاؤں گا انشاءاللہ۔ سر انکوائری دیکھیں، پرابلم یہی آ رہی ہے نا کہ ایف آئی آر نہیں کٹ رہی ہے، ان کے ہسبینڈ بھی جو ہے روپوش ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ان کو بھی مار دیا جائے گا، تو آپ اس پہ آگے بڑھیں اور کچھ ایف آئی آر کا کٹوائیں، کیونکہ آپ صوبائی وزیر بھی ہیں، حکومت ہے آپ کی، ذمہ دار ہیں آپ عجیب سوال کر رہے ہیں میرے بھائی، میں خود جا کے کہوں کہ جی میرے خلاف ایف آئی آر۔ جی بالکل آپ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ دیکھیں جب اس طرح کی صورتحال ہے تو آپ ریاست میں ایک خاتون کو مار دیا گیا، ان کی ایک ویڈیو آئی، وہ التجا کر رہی ہیں، ان کے ہسبینڈ کہہ رہے ہیں کہ ایف آئی آر نہیں کٹ رہی، میں خود ڈر کے مارے چھپا ہوا ہوں، تو آپ نہیں بڑھیں گے اس میں آگے؟ نہیں جی، میں کیسے جاؤں گا؟ آپ کا نام آ رہا ہے نا سر اس میں، آپ کے بیٹے نے بھی آپ کا نام لیا ہے۔ الزامات تو لگتے رہتے ہیں سیاستدانوں پر، یہ قتل کا معاملہ ہے سر، کسی خاتون کو مار دیا گیا، ایک شہری کو جس کے رکھنے کا زیادتی کے الزامات لگ رہے ہیں۔ ہاں سر، ایک خاتون کو مار دیا گیا یہاں پہ، انہیں پہلے رکھا گیا۔ کس نے مارا ہے؟ میں کہوں کہ میرے اوپر آپ کا نام آ رہا ہے نا جناب عالی؟ نام تو ایک منظم سازش کے تحت میرا نام آ رہا ہے، بالکل میں دیکھ رہا ہوں، لیکن یہ تو کوئی لاجک آپ دنیا آپ پولیس میں نہیں جائیں گے کہ میرا نام کیوں آ رہا ہے، یہ کیا معاملہ ہے بھائی؟ پروب کرو، میں خود صوبائی وزیر ہوں، میری حکومت بھی خطرے میں ہے، میرا عہدہ بھی خطرے میں ہے۔ یہی تو میں نے کہہ دیا ہے، ایڈیشنل چیف سیکرٹری کو کہہ دیا ہے میں نے، ڈپٹی کمشنر کو کہہ دیا ہے، ایس پی کو کہہ دیا ہے، سی ایم بلوچستان کو میں نے کہا ہے کہ کریں، انکوائری کریں۔ ٹھیک ہے، سردار عبدالرحمان کھیتران ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپنا موقف دے رہے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہہ دیا ہے جو متعلقہ حکام ہیں ان کو کہ جے آئی ٹی بنائی جائے، اس معاملے کی تحقیقات کروائی جائے، لیکن میں خود سے اس معاملے کے اوپر کوئی وضاحت نہیں دے رہا، اور نہ ہی الزام وہ لگاتے ہیں کہ ان کے جو 2 بیٹے ہیں، ایک سب سے بڑا بیٹا اور ایک چوتھے نمبر کا، اس نے سازش کی ہے ان کے خلاف سیاسی پولیٹیکل معاملات کے لیے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ میں ابھی ان الزامات کے خلاف بالکل بڑے سوالات ہیں جن کے جوابات ملنا باقی ہے۔ اس وقت قمر زمان قاہرہ لاہور میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں، وہاں لیے چلتے ہیں آپ کو۔ 5 دن تک میراتھن چل رہی ہے، ایک بندہ جو ملزم ہے
उसको टेलीविज़न से इतनी तशहीर मिल रही है, उसके प्रोग्राम हो रहे हैं, अब वो फलां जगह हो गए हैं, अब गाड़ी आ गई है, अब ये हो गया है, अब उन्होंने दरख्वास्त दे दी है, और सुबह से शाम तक मैराथन चल रहा है। जज साहबान टाइम दे रहे हैं, फिर टाइम दे रहे हैं, फिर टाइम दे रहे हैं, और फिर इतना टाइम मिल जाता है उन्हें कि वो अपने कारकुनों को बुला के रैली निकाल सके। ये कितना इंसाफ है, इसका फैसला अदालत ही करे, हम इस पर जजमेंट पास ना करें तो बेहतर होगा। बहरहाल तारीख तो अपनी जजमेंट पास करेगी, लोग भी करेंगे, हम ना ही करें तो बेहतर है, अदालतें खुद देखें। हमें चाहिए कि हम सियासत की तरफ जो गलतियां हैं उनको देखें, जज साहबान अपनी गलतियां देखें, बाकी इदारे हमारे सिक्योरिटी के इदारे वो अपनी गलतियां देखें। इस वक्त पाकिस्तान को हम मज़ीद गलतियों का मुतहम्मल नहीं बना सकते। अदालतों के अंदर होने वाले कमेंट्स के ऊपर बातें होती हैं, अदालतें नाराज़ हो जाती हैं। कमेंट्स नहीं देने चाहिए जज साहबान को, उनको फैसले देने चाहिए, उनको केसेस होने चाहिए। मैं उनको कोई हदायत तो नहीं दे सकता, राय ज़रूर दे सकता हूँ, राय देना मेरा इस्तेहकाक है, इसलिए कि दुनिया में जज बोलते नहीं हैं, सुनते हैं, सवाल करते हैं और फैसले देते हैं, अपनी कमेंट्स नहीं देते, क्योंकि इस वक्त अदालतों से निकलने वाली गुफ्तगू जो है वो कमेंट्स की सूरत में अपनी राय रखती है, अपना वज़न रखती है। फ़ैसला क्या होगा ये बात की बात है, लेकिन अगर कोई मुकदमा महीना चला, 10 दिन चला, 15 दिन चला, और उसमें कमेंट्री आती रही और कमेंट्री अपना नेगेटिव असर छोड़ती रही, और फिर उस पर आप दोस्त भी, आपके यहाँ भी मीडिया के अंदर भी बड़े कमाल के हमारे साथी अपने अपने एंगल से चीज़ों को कभी कभी बयान कर देते हैं ना जी, तो फिर वो भी जो बयान करते हैं शुरलियाँ, वो किसी के इमेज को डैमेज और किसी को तशहीर दे रहे होते हैं। ये भी जज साहबान को देखना चाहिए कि क्या हो रहा है। हाँ, हमें भी देखिए, बाकी चीज़ों के ऊपर भी देखिए, लेकिन आप भी ज़रा अपने पे भी गौर कीजिए कि आप क्या कर रहे हैं, ये भी हमारी गुजारिश है। अब सवाल ये है कि जेल भरो तहरीक शुरू हो रही है। खान साहब तो बेलों पे बेलें लिए जा रहे हैं, जेल भरो तहरीक करना शुरू कर रहे हैं। देखिए जल्दी इस पे यू टर्न हो जाएगा। जेल भरो का शौक़ है, पूरा कर लीजिए। ये याद रखिए, ये जेल भरो तहरीक हमारे जैसे सड़क छाप पॉलिटिशियन जो होते हैं ना, जिनको आदत, जिनको तारीख में मारें पड़ती रही हैं और आदी हो जाते हैं हम, हमारी ज़रा जल्दें मोटी हो जाती हैं, ये उन्हीं का काम है, पुलिस से डंडे खाने का। यहाँ पे बहुत सारे सियासतदानों को तो यही बड़ा मसला होता है, मुझे धक्का लग गया है, मुझे पुलिस वाले ने हाथ से यूँ पकड़ लिया है, तो उनको नहीं पता कि इस कारज़ारे सियासत में और हमारे मुल्क के अंदर क्या क्या तबाहियाँ फेरी गई हैं। ये कोई अच्छी मिसालें नहीं हैं और अब ये ख़त्म होनी चाहिए। लेकिन जेल भरो तहरीक का भी शौक़ पूरा कर लें। एक बात बड़ी वाज़ेह है कि जब तक सियासी जमातें इंडिविजुअली, ये जो कहा जाता है ना कि इकट्ठे बैठे, सर जोड़ के बैठे, पाकिस्तान के लोगों गौर से सुन लो, जब तक आप दबाव नहीं डालोगे, जब तक आपका खौफ सियासतदानों के अंदर, इदारों के अंदर, अदलिया के अंदर, फ़ौज के अंदर, इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के अंदर, मीडिया के अंदर, मुल्लाओं के अंदर पैदा नहीं होगा, इस मुल्क के लोग खुद को दुरुस्त नहीं करेंगे। हुक्मरान अपने आप को ताकत से दुरुस्त करते हैं और ताकत अवाम की है, वरना वो अपने पर्क्स एंड प्रिविलेजेस नहीं छोड़ते, कोई इदारा नहीं छोड़ता। क्या वजह है कि हमारे मुल्क के अंदर हम सारे बेमुहार होते जा रहे हैं और वक्त के साथ साथ समझौते होते जा रहे हैं और हम डिक्लाइन पे हैं और कोई अमल अपना दुरुस्त करने को तैयार नहीं है। ये बड़ा अफसोसनाक है, लेकिन इसकी कहीं से तो शुरुआत होनी है। दहशतगर्दी एक सीरियस इशू है, उसने फिर सर उठाना शुरू किया है। दहशतगर्दी जैसे इशू पे, जिस पे हमारे सैकड़ों नहीं हज़ारों बल्कि लाखों की तादाद में, हज़ारों तो लोग शहीद हुए, लाखों वो हैं जो उम्र भर के लिए माजूर हुए, जिनका हम जिक्र नहीं करते। किसी का बाजू नहीं है, किसी की टांग नहीं है, उम्र भर के लिए माजूर हो गए हैं वो फाल लोग, वो हमारी ख़वातीन, बच्चियाँ, बच्चे, मजहबी लोग, हमारे सिपाही, हमारे फ़ौजी, हमारे अफसर, सब। और आज फिर उसके ऊपर भी अपनी मनफी जो सियासत है वो नहीं होनी चाहिए। हमें ये सोचना होगा, ये एक फ़िक्री नासूर है जो पिछले 40-45 साल, अगर मैं 75 साल ना भी कहूँ, है तो 75 साल था, लेकिन ये पिछले 40-45 साल का जो फ़िक्र हमने पैदा की है, उस फ़िक्र का लाजमी नतीजा है आज जो हम देख रहे हैं। हमारा अगर ये ख्याल हो कि हम सिर्फ ऑपरेशनल प्रोसेस से
इस दहशतगर्दी पे काबू पा लेंगे। हमें अपने जवानों पे, हम अपनी सिपाह पे हमें फ़ख्र है, उनकी कुर्बानियों पे हमें फ़ख्र है। और उन्होंने बड़ी अजीम कुर्बानियाँ दे के चंद महीनों में भी इलाके खाली कराए हैं। हमने सवात ऑपरेशन 3 महीनों के अंदर ख़त्म किया था। हमने मालाकंड में बड़ा सक्सेसिव ऑपरेशन किया था, लेकिन ऑपरेशन से अवाम भी तंग होते हैं। देखना यह है कि एक जगह ऑपरेशन करेंगे, कुछ अरसे के लिए चीज़ें रुक जाएंगी, फिर ये चीज़ें पनपेंगी। अगर हमारे बॉर्डरों से उस तरफ एक फ़िक्र बंदूक के ज़ोर पे मुसल्लत हो गई है और उसकी बुनियादें, उसकी जड़ें पाकिस्तान के अंदर हैं और यहाँ से वो फल फूल रही है, तो जब तक हम उस फ़िक्र का मुकाबला नहीं करते, हम दहशतगर्दी को मुकम्मल तौर पे कलाकमा नहीं कर सकते। ये इंतहा पसंदी की नेचुरल पैदावार है और हम इंतहा पसंदी पढ़ा रहे हैं, हम इंतहा पसंदी फैला रहे हैं, हम इंतहा पसंदी को सपोर्ट कर रहे हैं। मसलकी सियासत हो, मदरसा हो, दरसगाह हो, हर जगह पे हमारा करिकुलम जो है वो उस इंतहा पसंदी को, या हमारे रवैये जो हैं उस इंतहा पसंदी को प्रमोट कर रहे हैं, जो अल्टीमेटली ताकत के ज़ोर पे मजहबी हुकूमतें कायम करने का तस्वर लेके चली है। जब तक हम इसका ख़ात्मा नहीं करेंगे, इसका मुकाबला, और इसका मुकाबला कोई जमात, कोई एक तबका नहीं कर सकता। हम सबको मिल के, पूरी सोसाइटी को इस माइंड सेट का फ़िक्री जो जहत है, इसमें उलमा को, इसमें दानिश्वरों को, इसमें यूनिवर्सिटीज़ को, इसमें सियासतदानों को, सबको अपनी ड्यूटी अदा करनी होगी। तब जाके हम इस अमल से बहरामंद हो सकेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। मुशीर उमूर कश्मीर कमर ज़मान कायरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे।